11 फरवरी। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। कभी 28 जनवरी, कभी 11 फरवरी। ये माजरा क्या है? जेल में जो है ना वो तबीयत खराब हो गई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोचो जान चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए जो पाकिस्तान की सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चली है। तो दोस्तों 11 फरवरी अभी पार्टी जो है ना वो शुरू हो चुकी है। उसके बाद कभी 28 जनवरी आ जाता है, कभी 11 फरवरी आ जाता है, कभी 4 फरवरी आ जाता है। ये असल में सब माजरा क्या है? तो उसके बाद जो है ना जेल में जो है ना वो एक अहम रान में है कि जो है ना वो तबीयत खराब हो गया। तो इन सब बातों का न्यूज़ का जिक्र आज के ब्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आज जो है ना वो सबसे अहम न्यूज़ सामने आई है। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने जो है ना वो 90 रोज़ के इलेक्शन जो है ना वो अंदर होने थे, उन्होंने जो इस केस की समाअत किया। तो उन्होंने जो है ना वो इलेक्शन कमीशन को बुलाया और कहा है कि आपने जो है ना वो 90 दिन के अंदर जो है ना वो इलेक्शन करवाने थे। तो उन्होंने कहा है कि हम जो है ना वो 30 नवंबर तक जो है ना वो मराहिल जो है ना वो दाखिल कर देंगे। उसके बाद 5 जनवरी को जो है ना वो हतमी फ़हरिस्त जो है ना वो जारी करेंगे और उसके बाद जो है ना हमें लगता है कि 11 फरवरी जो है ना वो हम इलेक्शन जो है ना उसकी डेट अनाउंस करते हैं। तो उसके बाद जो है ना काज़ी फैज़ ईसा साहब ने कहा है कि आप जो है ना वो जाएँ, आप जो है ना वो सदर साहब से जो है ना वो वहाँ पे जाएँ, उनसे जो है ना वो मशावरत करें और क्या जो है ना आपस में मिल बैठ के जो है इलेक्शन की डेट जो है ना वो क्या फ़ैसला करते हैं। तो देखा जाए तो एक चलो इस मुल्क में किसी बंदे को तो ख़्याल है कि एक बड़ों के लिहाज से देखा जाए तो काज़ी साहब ने एक बहुत अच्छा फ़ैसला किया कि आप जब जाएँ वो उसके पास सदर पाकिस्तान के पास जाएँ, वो साथ में मिल बैठ के जो है ना वो इलेक्शन की डेट जो है ना वो तयन करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो कभी जो है ना इलेक्शन कमीशन की डेट कहते हैं कि 28 जनवरी होगी, कभी 4 फरवरी होगी, कभी 11 फरवरी होगी। तो उसके बाद जो है ना दोस्तों और शहबाज़ गुल का जो है ना वो एक व्लॉग आया है। जैसे ये सुप्रीम कोर्ट का जो है ना बयान आया तो उधर से जो है ना व्लॉग हो गया। वो जी देखें हमने जो है ना वो सदर पाकिस्तान को कहा था कि आपने जो है ना वो ख़त जारी किया है कि आप उसके ख़त के बाद जो है ना आपको सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए था। आपने वहाँ पे जो है ना रुजू करना चाहिए था कि जो इलेक्शन की डेट जो है ना वो आपको सुप्रीम कोर्ट से मिल सकती है। इन्होंने जो है ना हमारी बात को नहीं मानी, तो ये नहीं किया तो वो नहीं किया। तो सदर पाकिस्तान जो ऐसे हैं, तो सर आप ऐसा करें कि आप जो है ना उनको जो है ना वो ला तल्क़ी का जो है ना वो इज़हार ही कर दें। काफ़ी सारे बंदे जो है ना आपकी पार्टी को छोड़ के जा चुके हैं। तो अब यही बंदा ही बचा सदर आरिफ अलवी साहब, इसको भी आप कह दें कि ये जी बंदा जो है ना हमारी पार्टी से जो है ना अब नहीं है। तो देखा जाए तो बाकी जितने भी बंदे हैं वो पार्टी छोड़ गए हैं। तो सदर पाकिस्तान एक ऐसा है, आप देखें कि अभी तक जो है ना वो इमरान खान साहब को अपना लीडर भी मानते हैं और पीटीआई के साथ जो है ना वो ठहरे हुए हैं। तो जब इनका ख़त आया तो वो हमने आपको तभी किया था ये जो है ख़त है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, ये होम्योपैथिक ख़त है। तो उसके बाद जो है ना वो शहबाज़ गिल और सबसे जो अहम न्यूज़ है वो ये है कि जो अपोज़िशन लीडर थे राजा रियाज़ साहब, तो उन्होंने जो है ना वो एक टीवी में जो है ना वो इंटरव्यू दिया था अगस्त में ना। तो अगस्त में जब उन्होंने इंटरव्यू दिया था तो उन्होंने कहा था कि जी इलेक्शन जो होंगे वो फरवरी की मिड में होंगे। तो उन्होंने कहा जी हाँ, तो फिर उन्होंने कहा कि जो एंकर बैठा था कि ये आपको किसने कहा कि फरवरी की मिड में जो है ना वो इलेक्शन हो गए। तो उन्होंने कहा बस जी मुझे वो उसने बस ऐसे बात को जो है ना वो टाल-मटोल कर एंकर ने पूछा सर आप बताएँ तो सही आपको किसने कहा है कि इलेक्शन जो है ना वो फरवरी की मिड में होंगे? तो उन्होंने कहा बस वो जी बड़ों ने जो है ना वो फैसला किया, इलेक्शन जो होंगे मिड की फरवरी में होंगे। तो देखें दोस्तों इलेक्शन कमीशन भी गया साइड पे, सदर पाकिस्तान भी गया, सुप्रीम कोर्ट भी गई, ठीक है? वो और बाकी सियासी पार्टीज़ भी गए। एक जो है ना अपोज़िशन लीडर जिसकी वैल्यू देखें कि उसने जो है ना वो अगस्त में डेट अनाउंस कर दी थी कि इलेक्शन जो होंगे वो फरवरी की मिड में होंगे। तो उसके बाद जो है ना वो ये देखें कि काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि नवाज़ शरीफ साहब आएँगे, इलेक्शन जो है ना वो डेट फिर अनाउंस होगी। नवाज़ शरीफ 21 अक्टूबर को आ गए, आज 2 फरवरी को जो है ना वो इलेक्शन की डेट भी अनाउंस हो गई है। तो ये देखें कि इस चीज़ की क्रेडिबिलिटी क्या है? लोग क्या समझ रहे हैं कि बैक एंड पे क्या चल रहा है? लोगों को समझ ही नहीं आ रही। अब इस तरह के बयानात आ रहे हैं, इस तरह के जो है ना वो चीज़ें आ रही हैं सामने कि वो ये समझते हैं कि शायद अब जो है ना वो इसकी क्रेडिबिलिटी ना रहे। इलेक्शन की जो इलेक्शन हो शायद वो फेयर इलेक्शन भी ना हो, साफ इलेक्शन भी ना हो। बिल्कुल बजाय आप देखें। उसके बाद आप ये देखें कि अब इलेक्शन कमीशन की डेट में भी तज़ाद है।
الیکشن کمیشن نے کہا تھا جب سیاسی پارٹیوں سے ملے تھے انہوں نے، اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ الیکشن کی ڈیٹس جو اناؤنس ہوگی وہ 28 جنوری کی ہوگی، اس کے بعد کہتا ہے کہ اب جو ہے نا وہ 11 فروری کی ہوگی۔ یہ کیا ہے دوستو؟ یہ کیا چل رہا ہے ملک میں؟ آپ دیکھیں اسے، آپ ذرا نوٹس تو کریں، یہ کون جو ہے نا اس کے پیچھے جو ہے نا وہ بیٹھ کے جو ہے نا فیصلے کر رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے؟ وہ الیکشن کمیشن کی ڈیٹ کو اوپر خود ہی وہ نہیں ہے، کبھی کہتا ہے 28 جنوری، کبھی کہتا ہے 4 فروری، کبھی کہتا ہے 11 فروری۔ ابھی پارٹی جو ہے نا دوستو شروع ہوئی ہے، یہ 11 فروری میں بھی تضاد ہے، یہ الیکشن 11 فروری کو بھی نہیں ہوں گے، بس یہ جو سپریم کورٹ میں جو ہے نا وہ ڈیٹ بتائی گیا شاید میں بھی 11 فروری کو جو ہے نا وہ الیکشن ہو سکتے ہیں، لیکن ابھی بھی جو ہے نا وہ کافی سارے سوالات، کافی سارے جو ہے نا وہ سسپینشن سے بھرپور جو ہے نا وہ چیزیں پڑی ہے۔ اگر الیکشن بتانا بھی ہے سر، آپ اناؤنس کر دیں الیکشن کمیشن کہ بھائی 11 فروری کیا 4 فروری کب، جب بھی الیکشن ہوں گے آپ ڈیٹ اناؤنس کر دیں۔ یہ ملک میں گہما گہمی سسپینشن افراتفری کا ماحول ایسا جو ہے نا وہ پیدا کیا ہے۔ تو اس کے بعد قاضی صاحب نے کہا ہے کہ آپ جائیں الیکشن، اس صدر پاکستان کے پاس جو ہے نا وہ جائیں الیکشن کی ڈیٹ جو ہے نا وہ مشاورت کریں۔ تو الیکشن کمیشن کے بندہ اور وکیل صاحب جو ہے نا وہ صدر پاکستان کے پاس گئے ہیں، تو انہوں نے جو ہے نا وہ ابھی تک جو ہے نا وہ ڈیٹ پہ اتفاق نہیں ہو سکا کہ صدر پاکستان نے بھی اس پہ اتفاق نہیں ہو۔ جب تک یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے وہ دونوں جو ہے نا ان کی میٹنگ جاری ہے، تو یہ نیوز سامنے ہے کہ ان کے جو الیکشن کمیشن کے سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں اور ان کے درمیان ملاقات ہوئی، تو ابھی جو ہے نا وہ ابھی تک اتفاق نہیں ہو سکا۔ اتفاق کیسے ہوگا سر جب ہمارے ملک کو چلائی پیچھے سے کوئی اور رہا ہے، جب ڈیٹ ہی کسی اور نے اناؤنس کرنی ہے تو الیکشن بھی اسی کی مرضی سے ہوگا، جتوانا بھی اسی نے کسی اہم سیاسی پارٹی کو ہے، تو اسی نے جو ہے نا ایک وزیر اعظم بنانا ہے۔ تو یہ تو بس ایک خالی مورے ہیں جو ہے یہ کر رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے نا وہ 11 فروری کو ہونا چاہیے، اس چیز کو ہونا چاہیے، وہ اس ڈیٹ کو ہونا چاہیے۔ یہ بس جو ہے نا عوام کو جو ہے نا اس حق میں جو ہے نا وہ یہ دیکھیں ایک بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ تو دوستو ایک نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ ڈاکٹر فیصل سلطان جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کے ڈاکٹر ہیں۔ تو آج جو ہے نا انہوں نے عمران خان صاحب کو معائنہ کیا، تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی جو ہے نا وہ طبیعت بالکل فٹ فاٹ ہے، وہ بہت جو ہے نا صحت مند نظر آ رہے ہیں۔ تو وہ کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کو جو ہے نا سلو پوائزن دی جا رہی ہے۔ تو دوستو آپ جو ہے نا وہ دیکھیں کافی سارے لوگ آ رہے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، ان کو سلو پوائزن دیا جا رہا ہے، ان کی جوتوں میں جو ہے نا سلو پوائزن دیا جا رہا ہے۔ تو اس طرح کے جو ہے نا وہ نیوز فیک خبریں پھیلانے میں جو ہے نا وہ کردار ادا نہ کیا کریں کہ آپ جو ہے نا وہ آپ نے مثال سنی کہ شیر آیا شیر آیا شیر آیا، تو ایک دن جو ہے نا وہ شیر سچ مچ میں آ جاتا ہے۔ تو آپ کے ساتھ بھی ایسا نہ بنے کہ آپ جو ہے نا وہ ایسی طرح کی جھوٹی خبریں پروپیگنڈے پھیلا کے اگر خدا نہ خواستہ کبھی کچھ ہو گیا تو پھر جو ہے نا وہ لوگ اس چیز کو جو ہے نا وہ سچ ہی نہیں مانیں گے۔ تو دیکھیں کہ بالکل اچھی خبر ہے کہ ہیپی نیوز ہے، سو پراؤڈ ٹو عمران خان صاحب کی جو ہے نا وہ صحت بالکل ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا ان کو جو ہے نا وہ سائیکل بھی دی گئی ہے، اور ان کو جو ہے نا ڈنڈا بھی دیا گیا ہے کہ وہ اپنی جو ہے نا ایکسرسائز کر سکے۔ بظاہر ایک جیل ہے، اب جیل میں جو ہے نا وہ اتنی وہ ایکسرسائز تو نہیں کر سکتے جیسے وہ اپنے گھر میں کرتے تھے یا پارک میں کرتے تھے۔ تو بہرحال ان کی جو طبیعت ہے وہ بالکل جو ہے نا وہ ٹھیک ہے۔ تو دوستو سیکنڈ لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ عمران خان سنہ 9 مئی پولیس نے اڈیالہ جیل میں عمران خان کا جو ہے نا وہ بیان ریکارڈ کر لیا، جس میں جو ہے نا کافی سارے بندے تھے، تو انہوں نے 9 مئی کے واقعات میں جو ہے نا وہ پوچھ گچھ کی ہے اور ان کے بیانات کو جو ہے نا وہ ریکارڈ کر لیا۔ تو لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا شاہ محمود کی جو ہے نا جیل میں طبیعت خراب ہو گیا، ان کو جو ہے نا پمس ہاسپٹل میں جو ہے نا وہ بھیج دیا گیا ہے۔ تو ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ان کی جو ہے نا وہ صحت جلد سے جلد ٹھیک ہو جائے، اور اس کے بعد ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ وہ جیل میں چلے جائے، تو بہرحال ہم یہی کہیں گے کہ وہ جلد سے جلد ٹھیک ہو کے ہاسپٹل میں ہی رہے۔ تو دیکھیں کہ ان کی طبیعت جو ہے نا وہ اچانک خراب ہو گئی تھی، ان کو جو ہے نا پھر ہاسپٹل میں لے جائے گیا۔ اب جو ہے نا وہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ شاہ محمود کو فوری ہسپتال منتقل کرنے کی اجازت دے دی، جس پر جو ہے نا انہیں پیمز ہاسپٹل میں منتقل کر دیا۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتانا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔